जानवर को अपनी गोद में रखा और हुजूर इस तरह हाथ फरमा रहे। अब जब सांप की सांस घुटने लगी, वो भी चूंकि उस सुराख में ही था और मुख कभी सुराख से बाहर आता कभी सुराख से बाहर आता, जा बजा सुराख थे। तो जब उसकी सांस घुटने लगी और उसने देखा कि जिस रास्ते से जाता है मसदूद पाता है, तो एक जगह उसने इंसानी गोश्त देखा और उसने डंग लगाया। वजूद को बरकरार रख पाए। ये कोई तमाशा लबे बाम थोड़ा है, लेकिन हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर ने अपनी टांग को जुम्बिश नहीं आने दी। हजरत उमर की जो रवायत उसमें लफ्ज है मखाफता अन यतनब्बहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस डर से कि कहीं हुजूर बेदार ना हो जाए। लम यतहर्रक, अपनी टांग को हरकत नहीं आने दी। लम यतहर्रक मखाफता अन यतनब्बहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस डर से कि कहीं हुजूर बेदार ना हो जाए। हुजूर की नींद में खलल। सांप ने डंग लगाया और एड़ी हटी नहीं, वो पीछे हट हट के डंग मारता है और हजरत अबू बकर पूरी कुव्वत से एड़ी को दबाया है। जरा तसव्वुर तो करो, इश्क की बात तो सारे करते हैं, इश्क अबू बकर से सीखो। ये है मोहब्बत की कहानी। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जोर से एड़ी रखी है और सांप जो है वो हट हट के डंग मार रहा है और जहर जिस्म में सरायत कर रहा है और हजरत अबू बकर सिद्दीक अपनी टांग को जुम्बश भी नहीं आने देते, इस डर से कि कहीं हुजूर की नींद में खलल ना आ जाए। सारा ध्यान इधर लग गया कि टांग को जुम्बिश ना आए। बे इख्तियार आंसू निकल पड़े और हुजूर के चेहरा नूर पे गिरे। ध्यान चूंकि इधर लगा था, आंसू इधर से निकले और हुजूर के रुखसार पे गिरे। हुजूर बेदार हो गए और हुजूर ने फरमाया मालका या अबू बकर, अबू बकर क्या हुआ? अबू बकर क्या हुआ? इंसान दुखों में भरा पड़ा हो, तकलीफ पे तकलीफ गुजर रही हो और कोई पूछ ले तो इंसान फट पड़ता है, बहुत जल्दी बोलता है। फिर उसके अलकाब, उसका नाम और उसके लिए जो बोलने का स्टाइल है वो भूल जाता है। वो जल्दी जल्दी अपना दुखड़ा बयान करता है। लेकिन यहाँ प्यार की कहानी इतनी दिल आवेज है, अल्लाह अकबर। ये हज़रत उमर की रिवायत पढ़ रहा हूँ कि यूं एड़ी जोर के साथ सुराख पे रखी है, बिल पे रखी है, सांप हट हट के डंग लगा रहा है, सारी तवज्जो टांग की तरफ है, कहीं हिल ना जाए और हुजूर बेदार ना हो जाए। और अचानक आंखों से आंसू टपके हुजूर के रुखसार पे गिरे। आका करीम बेदार होके पूछते हैं मालका या अबू बकर, अबू बकर क्या हुआ? तो हज़रत अबू बकर क्या बोलते हैं? लुदिग तो फिदा का उम्मी व अबी या रसूल अल्लाह, या रसूलल्लाह मेरी माँ भी आपके कदमों पे कुर्बान हो, मेरा बाप भी आपके कदमों में कुर्बान हो। सांप ने मुझे डस लिया है। अल्लाह अकबर। अदब के उस स्टाइल को छोड़ा, मोहब्बत के उस अंदाज को हंगामी हालत में भी तरक नहीं होने दिया। गुफ्तगू का सलीका और बात करने का जो तरीका माजी में था, आज भी उसे ही मलहूज रखा और उसी स्टाइल से बात करते हैं। मेरी माँ भी आपके कदमों पे कुर्बान, मेरा बाप भी आपकी राहों पे निछावर, हुजूर मुझे सांप ने डस लिया है। अल्लाह अकबर। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कदम उठाओ। कदम उठाया तो आका करीम ने अपना लुआबे दहन लगा दिया और हजरत अबू बकर सिद्दीक का दर्द भी जाता रहा, जहर के असरात भी खत्म हो गए। और जब आपका आखिरी वक्त आया तो वो दोबारा औद कर आए और हजरत उमर फरमाते हैं कि आपकी वफात का सबब वही सांप का डंग था। अल्लाह अकबर। आशिक की मौत आई है और आशिक दुनिया से रुखसत हुआ है तो वही लम्हे दोबारा लौट आए। वही सांप के जो है वो जहर का असर सरायत करने लगा है। वो हजरत अबू बकर का जब आखिरी वक्त था तो गारे सौर की सारी यादें फिर ताज़ा होने लगी हैं। अल्लाह अकबर। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक और हुजूर 3 दिन तक और 3 रातें उस गार में रहे। अब ये ढूंढते रहे कि इधर गए होंगे, इधर रहे होंगे। फिर उनके खोजी ने कहा कि निशान तो इधर जाते हैं और उनको लेके वो गारे सौर की तरफ बढ़ गया और पहाड़ चढ़ गया। गारे सौर के आगे जब कहा तो वहां तक निशान थे। आगे एक झाड़ी थी जिस पर ताला जो है वो जाला तन लिया था अनकबूत ने, मकड़ी ने, और
फाख्ता ने अंडे भी दे दिए थे। तो अब वहां उनका गुमान हुआ कि अगर यहां से अंदर गए हुए होते तो ये जाला टूट जाता। तो ये तो मुमकिन नहीं है, फाख्ता तो इंसानी वजूद को देख करके उड़ जाती है, तो ये यहाँ फाख्ता भी बैठी हुई है। तो अब जिन्होंने गारे सौर देखी है उनके ज़हन में सारा नक्शा घूम गया होगा, वो उस तस्वर में घूम रहे होंगे। वो यहाँ मरकज़ मुस्तफ़ा में नहीं बैठे, गारे सौर के आगे बैठे हुए होंगे। फिर वो क्या मंजर है, अल्लाह अकबर। तो गार ऊपर से नीचे आती है और नीचे धाना है गार का, और जो गार के अंदर बैठे हो, सामने जो प्लेटफॉर्म बना हुआ है उसके ऊपर चलते फिरते बातें करते वो सारे लोग नजर आते हैं ऊपर वाले को जो गार के अंदर बैठे, और जो बाहर है उनको गार के अंदर कुछ नजर नहीं आ रहा। एक तो गार के अंदर अंधेरा, और दूसरी बात अगर देखना भी चाहें तो झुक करके देखना पड़ता है। अपने नीचे झुके और फिर अंदर देखें तो कुछ दिखाई देगा, और वो नहीं देख रहे थे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब देखा मुशरिकीन चल रहे हैं, उनकी आवाजें भी आ रही हैं, तो हुजूर से कहा कि हुजूर ये क्या हुआ। इज़ यक़ूलु लिसाहिबे ला तहज़न इन्नल्लाह माअना, कुरान बताता है दोनों में से एक जब उसको जब फिक्र लाहिक हुई, एक होता है अपनी जान का खौफ, उसको खौफ कहते हैं, जो दूसरे के लिए होता है उसको हुज़न कहते हैं। सिद्दीक अकबर को अपनी जान का खौफ नहीं था, हुजूर की जान की फिक्र थी। तो अल्लाह के महबूब ने फरमाया, कुरान ने उसकी हिकायत की, ला तहज़न, परेशान होने की जरूरत नहीं, इन्नल्लाह माअना, अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है। बल्कि फरमाया, अबू बकर तो उन दो के बारे में क्या कहता है जिनका तीसरा अल्लाह हो, उन दो के बारे में तू क्या कहता है जिनका तीसरा। और वहां सोचते रहे आगे किधर गए हैं, आगे किधर गए हैं, और गार सामने किधर गए थे, और हुजूर उनको देख रहे हैं, अबू बकर सिद्दीक उनको देख रहे हैं। मेरे उस्ताद थे, फरमाने लगे कि हुजूर अलैहिस्सलाम को देखने के लिए झुक के देखना पड़ता है। उस गार में उन्हें हुजूर तब नजर आते अगर वो झुक के देखते, और अगर वो झुक के देखने की आदत रखते तो मक्के में ही देख लेते, मक्के में ही देख लेते। इसलिए उन्होंने झुकना नहीं था, और जो झुकना नहीं जानता वो नबी को देख नहीं पाता, और जो झुकता है बिलाल देख लेता है, अम्मार देख लेता है, अबू बकर देख लेता है। अल्लाह अकबर। तो ये तो वहां मक्के में नहीं देख सके, तभी तो कुरान ने कहा ना, वतराहुम यंजुरूना इलैहि वहुम ला युबसिरून। महबूब ये जो आंखें फाड़ फाड़ के आपको देख रहे हैं, आप इनके देखने को देख रहे हैं, वतराहुम, आप इनको देख रहे हैं, यंजुरूना इलैहि, ये आपको देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि ये आपको देख रहे हैं। वहुम ला युबसिरून, मैं खुदा हो के कहता हूं ये नहीं देख रहे। जरा देखो से तवज्जो तो करिए, कुरान मजीद के इस उसलूब को तो मुलाजा किए। वतराहुम, आप इनको देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, यंजुरूना इलैहि, कि ये आपको देख रहे हैं। वहुम ला युबसिरून, महबूब नहीं देख रहे, ये नहीं देख रहे। आपको लगता है कि देख रहे हैं, दुनिया भी समझती है देख रहे हैं, ये आंखें फाड़ फाड़ के देख रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूं नहीं देख रहे। जिन्होंने यार नू अपने जा देखा देखिया ही, जिन्ना वेख्या नहीं हो करन गल्ला, जिन्ना वेख्या नहीं हो करन गल्ला, जिन्ना वेख्या हो ते बोल दे नहीं, जेड़े महरम राज हकीकत दे ओ राज हकीकत खोल दे। इन्होंने देखा नहीं था, देखा तो बिलाल हबशी ने था, देखा तो अम्मार इब्ने यासर ने था, देखा तो हजरत मिकदाद ने था, देखा तो अबू बकर सिद्दीक ने था, देखा तो फारूक आजम ने था। तो ये देखना है, तो ये आंखें फाड़ फाड़ के देख रहे हैं, मैं कहता हूं ये नहीं देख रहे। वो झुकते तो देखते, जो झुकना नहीं जानते वो देखना कैसे जानते। तो किसी को देखने के लिए अपना आप मिटाना पड़ता है, अपना आप जब तक मिटेगा नहीं तो कोई दिखाई नहीं देगा। जब मिट जाओगे तो जलवाए यार भी दिखाई देगा, जलवाए हबीब भी दिखाई देगा। अल्लाह अकबर। तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 3 दिन वहां गुजारे। हजरत उमर कहा करते थे रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, रोते थे जब हजरत अबू बकर सिद्दीक का जिक्र करते, कहते थे कि अबू बकर मुझे गार की एक रात वाली वो नेकी दे दें, मेरी सारी जिंदगी की नेकियां ले लें।
ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ایک دن تاروں بری شب تھی اور حضور علیہ السلام میرے کاشانہ نور میں تھے، کاشانہ رحمت میں تھے، تو ایسے تاروں پہ نظر پڑی تو میں نے حضور سے سوال کیا، حضور تاروں جتنی نیکیاں بھی کسی کی ہوں گی؟ چمکتے ہوئے ستارے، تا حد نظر پھیلا ہوا آسمان، تو بے ساختہ میں نے کہا حضور ستاروں جتنی نیکیاں بھی کسی کی ہوں گی؟ حضور نے برجستہ کہا ہاں عمر کی۔ تو کہا میرے سوال کے پیچھے ایک آرزو تھی کہ میرے باپ کا نام لیا جائے۔ بیٹی کو باپ کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے وہ تو ایک انوکھا جہاں ہے، ایک انوکھی کائنات ہے، اور پھر باپ بھی ابو بکر ہو اور بیٹی بھی صدیقہ کائنات ہو، پھر ان کی محبت، اللہ اکبر۔ تو کہا حضور آسمان کے ستاروں جیسی نیکیاں بھی کسی کی ہوں گی؟ اور آرزو یہ تھی، کان یہ سننا چاہ رہے تھے کہ میرے باپ کا نام لیا جائے گا، لیکن حضور نے کہا عمر کی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش سی ہو گئی۔ خاموش اس لیے ہوئی کہ توقع کے مطابق جواب نہیں تھا، آرزو کچھ اور تھی، جواب کچھ اور ملا۔ تو حضور نے فرمایا عائشہ کیا ہوا؟ عرض کی حضور میری تو آرزو تھی کہ میرے باپ کا نام لیا جائے گا۔ کہا عمر کی عمر بھر کی نیکیاں تیرے باپ کی ایک شب کی نیکی۔ اللہ اکبر۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا، کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا۔ اور جس نے غسل بھی نہیں کیا وہ حضرت صدیق اکبر پہ بات کرتا۔ یہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں، وہ عمر جس کے بارے میرے حضور نے فرمایا کہ شیطان عمر کے سائے سے بھاگتا ہے، وہ عمر جس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ لو کان بعدی نبیا لکان عمر، میرے بعد اگر کسی کے سر پہ نبوت کا تاج سجتا تو وہ عمر کے سر پہ سجتا۔ وہ عمر جس کے بارے میں میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ارشاد فرمایا کہ عمر چراغ اہل جنت ہے۔ لوگوں سے کہا لوگوں جب نیک لوگوں کی بات کیا کرو تو میرے عمر کی بھی بات کیا کرو، میرے عمر کا ذکر بھی چھیڑا کرو۔ وہ عمر، اللہ اکبر، جو مراد رسول ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کاش میں ابو بکر کے سینے پر اگا ہوا ایک بال ہوتا۔ یہ شان ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر سے کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ اذ یقول لصاحبہ، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت ثابت ہے قرآن کی قطعی نص کے ساتھ۔ جب اپنے صاحب سے کہا، صحابی سے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ تھا غار کا تھا، اور اقبال کہتا ہے ثانی اثنین و غارو بدر و قبر۔ اب بدر کی کہانی آئے۔ بدر میں 313 صحابہ کو لے کر حضور آئے، جب کفار 1000 کے لشکر جرار کو لے کے پہنچے تو حضور کے لیے ایک چھپر بنایا گیا، عریش، وہ لکڑیوں کا ایک سایہ کیا گیا، اور وہاں حضور کو بٹھایا گیا کہ کوئی ضرر نہ حضور کو پہنچے، جنگ کا گمسان پڑے تو کوئی حضور تک نہ پہنچے۔ تو حضور یہاں آرام کریں گے، یہاں ٹھہریں گے، یہاں سے حضور کمان کریں گے۔ وہ آج جنگ میں ہوتا نا کنٹرول روم، وہ حضور کا بنایا گیا۔ اب حضور کا پہرا کون دے؟ تو سارے لوگ جانے مارنے آئے تھے نا، سارے لوگ جانے مارنے آئے تھے، کوئی بھی بزدل نہیں تھا، کوئی بھی کمزور نہیں تھا، لیکن اب حضور کا پہرا کون دے؟ تو کوئی آگے نہیں بڑھ رہا، حضرت ابو بکر بڑھے رضی اللہ تعالیٰ۔ اس کا کیا مطلب؟ یہ حضرت علی سے پوچھیے۔ مسجد کوفہ میں بیٹھے ہیں، منبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، لوگوں کا ہجوم ہے۔ ایھا الناس من اشجع فی ہذہ الامہ، من اشجع ہذہ الامہ، اے لوگوں بتاؤ اس امت میں سب سے بہادر شخص کون ہے؟ برجستہ لوگوں نے کہا انت یا علی، آپ ہی۔ حضرت علی فرمایا نہیں، اس امت میں سب سے بہادر شخص کا نام ابو بکر ہے، سب سے بہادر شخص کا نام بکر۔ لوگوں نے کہا وہ کیسے؟ آپ اسد اللہ ہیں، شیر خدا ہیں، فاتح خیبر ہے، تو سب سے بہادر شخص ابو بکر۔ تو حضرت علی فرمانے لگے جب حضور نے کہا نا، جب حضور کو مسجد عریش میں وہ چھپر کے نیچے، اس عریش کے نیچے حضور کو جگہ تیار کی گئی اور وہاں حضور تشریف فرما ہوئے، تو کہا گیا کون حضور کا پہرا دے گا؟ تو کوئی آگے نہیں بڑھ رہا تھا، اس لیے نہیں کہ کوئی جان نہیں دینا چاہتا تھا،
ڈیوٹی بڑی حساس تھی، کوئی مجھے کاٹ کے آگے نہ بڑھ جائے. ایک تو تھا کوئی مجھے مار کے ہی آگے جائے گا نا، پھر جائے گا تو صحیح. تو یہ سارے کہہ رہے تھے کوئی مجھے کاٹ کے آگے نہ بڑھ جائے اور قیمتی حساس سرمائے کو نقصان نہ پہنچے، جان رحمت عالم کو نقصان نہ پہنچے. اللہ اکبر. لیکن حضرت ابوبکر آگے بڑھے، کہا میں پہلا دوں گا، یعنی کوئی مجھے کاٹے گا تو آگے جائے گا، میری تلوار توڑے گا تو آگے جائے گا. تو کہا اس امت کا سب سے بہادر شخص ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ. پھر جنگ بدر کے اندر جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر کیفیات تاری ہوئی، حضور اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں، اور ایسی دعا آج تک کسی نے نہیں مانگی جو میرے حضور نے مانگی. اللہم ان تہلک هذه العصابہ لم تعبد فی الارض ابدا. اے اللہ اگر یہ 313 نہ رہے قیامت تک تجھے بھی خدا کوئی نہیں کہے گا. اور حضور اس قدر لحاظاری کرتے ہیں کہ حضور کی چادر سر انور سے ڈھل کے کندھوں سے مبارک پیٹھ پہ آ جاتی ہے، اور حضرت ابوبکر پھر اٹھا کے سر پہ رکھتے اور کہتے ہیں حسبو کا، حضور بس کرو، اللہ مدد کرے. لیکن حضور الحاظاری کیے جا رہے ہیں، اے اللہ اس دھرتی پہ تیرے نام لیوا یہی ہے، اگر یہ نہ رہے تو قیامت تک تجھے بھی کوئی خدا نہیں کہے گا. اور حضور الحاظاری کیے جا رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق بار بار چادر سر پہ رکھتے ہیں. پھر اچانک حضور مسکرائے اور فرمایا ابشر یا ابا بکر. ابو بکر بشارت تو وہ جبریل آ گئے ہیں، اللہ کی مدد لے کر آ گئے. اللہ اکبر. تو بدر میں حضرت ابوبکر صدیق حضور کی قربت میں رہے، غار میں حضور کی قربت میں رہے. اور اقبال نے تیسری بات کہی، ثانی اثنین غار و بدر و قبر. جب آخری وقت آنے لگا تو حضرت صدیق اکبر نے حضرت علی کو بلایا، یا علی اذا انا مت، اے علی جب میں فوت ہو جاؤں. خطیب بغدادی نے لکھا ہے، امام سیوطی نے لکھا ہے، باقی لوگوں نے لکھا ہے، حضرت انس سے بھی روایت ہے، حضرت علی سے بھی، جب میں فوت ہو جاؤں تو مجھے ان ہاتھوں سے غسل دینا جن ہاتھوں سے حضور کو دیا تھا. اللہ اکبر. اور پھر میرا جنازہ پڑھنا اور حضور کے روضے پہ لے جانا، دیکھنا کوئی اشارہ مل جائے تو اندر دفن کر دینا، ورنہ جنت البقیع میں تدفین کر دی جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت انس کہتے ہیں کہ وصال ہو گیا. فجاء علی مسترجعا، حضرت علی آئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہوئے، اور رخ سے کپڑا اٹھایا. اللہ اکبر. گوری سوئی سیج پہ مکھ پہ ڈالے کھیس. اللہ اکبر. چل خسرو تو دیس اپنے سان چلی پردیس. جا علی مسترجعا انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور کہا الیوم انقطعت خلافت النبوہ، حضور کی خلافت آج ہم سے رخصت ہو رہی ہے. اور پھر غسل دیا، پھر جنازہ پڑھا. گنبد خضرا بعد میں بنا ہے، قبہ انور بعد میں بنا. اس وقت حجرہ تھا، اس کو دروازہ لگا تھا، دروازے کو تالا لگا کے رکھا جاتا تھا، ضرورت کے وقت کھولا جاتا تھا. پھر جنازہ اٹھا کے حضور کے روضے کے سامنے رکھ دیا. سب صحابہ موجود ہیں. حضرت انس سے روایت ہے کہ لوگوں نے حضور پہ درود پڑھا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ھذا ابو بکر یستاذنک، یہ ابو بکر ہیں، آپ کی قربت میں دفن ہونے کی آرزو رکھے، ان کا جنازہ حاضر ہے. اللہ اکبر. مزہ مرندہ انج آندہ میت یار دے بوئے تے پئی ہوئے، میت یار دے بوئے تے پئی ہوئے. یوں حضرت ابوبکر صدیق کی لاش ہے پڑی، صحابہ ہاتھ باندھے کھڑے ہیں، حضور پہ درود پڑھتے ہیں اور ساتھ بولتے ہیں یا رسول اللہ ھذا ابو بکر یستاذنک، یہ ابو بکر ہیں، آپ کی قربت میں دفن ہونے کی تمنا لیے حاضر ہے، کیا حکم ہے؟ اور منتظر کھڑے ہیں. راوی کہتا ہے، خطیب بغدادی نے لکھا ہے، امام سیوطی نے لکھا ہے، خاتم المحدثین امام سیوطی لکھتے ہیں کفایۃ الطالب اللبیب فی خصائص الحبیب میں، کہ جب یوں ہاتھ باندھے انتظار کر رہے ہیں، پھر کیا ہوا کہ تالا خود بخود کھلا، پھر خود کھل کے گرا، پھر کنڈی کھلی، پھر دروازہ کھلا اور اندر سے آواز آئی اوصل الحبیب الی الحبیب لأن الحبیب الی الحبیب مشتاق، یار کو یار سے ملا دو، یار پہلے ہی یار انتظار کر رہا ہے. جے شک ہووی تے چل مدینے، جے شک ہووی تے چل مدینے، آ تک لے جوڑ مزاراں دا بن یار نبی دیاں